सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पाक का ऐसा सच्चा वाक़या जिसने फ़र्श से अर्श तक पहुँचा दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीवाना ये वाक़या ज़रूर सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमे का दिन है। इस दिन कसरत से दरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझे पहुँचाया जाता है। एक और हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे के दिन और जुमे की रात कसरत से दरूद पढ़ा करो। जो ऐसा करेगा तो मैं क़यामत के दिन उसकी शिफात करूँगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा मुझसे करीब वो लोग होंगे जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद भेजते हैं। एक साइल हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आया और अर्ज़ किया कि मुझे कुछ दीजिए, मैं तंग दस्त हूँ। हज़रत अली के पास उस वक़्त देने के लिए कोई चीज़ न थी। आपने 10 बार दूध पाक पढ़कर साइल की हथेली पर फूंक मारकर फरमाया, हथेली बंद कर दो। साइल ने बाहर जाकर जब हथेली खोली तो सोने के दिनारों से भरी पड़ी थी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी कब्र को इबादतगाह ना बनाओ, मुझ पर दरूद भेजो, बिलाशुबा तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुँचता है, चाहे तुम जहाँ रहो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हकीकी मानों में बखील वो शख्स है जिसके पास मेरे नाम का तज़किरा हो, लेकिन उसने मुझ पर दरूद नहीं भेजा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ता है क़यामत के रोज़ सबसे ज़्यादा मेरे करीब होगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना गुनाहों को यूँ मिटा देता है जैसा कि पानी आग को बुझा देता है, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजना अल्लाह ताला की रज़ा के लिए ग़ुलाम आज़ाद करने से अफजल है, और रसूल अकरम से मोहब्बत करना अल्लाह की राह में तलवार चलाने और जाने कुर्बान करने से अफजल है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का कौल है कि मजलिसों की ज़ीनत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना है, लिहाजा मजालिस को दरूद पाक से मुज़य्यन करो। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत ज़ैन बिन वहीब से फरमाया कि जब जुमे का दिन आए तो रसूलुल्लाह पर 1000 मरतबा दरूद पाक पढ़ना तर्क ना करो। हज़रत उज़ैफ़ा का फरमान है कि दरूद पाक पढ़ना दरूद पाक पढ़ने वाले को और उसकी औलाद को और औलाद की औलाद को रंग देता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने फरमाया कि जुमे के दिन इल्म की इशाअत करो और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक की कसरत करो। एक रिवायत में है कि क़यामत के दिन किसी मोमिन की नेकियां कम हो जाएंगी और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा, तो वो मोमिन परेशान खड़ा होगा। अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैज़ान पर तशरीफ़ लाएंगे और चुपके से अपने पास से बंद पर्चा मुबारक निकाल कर उसके पलड़े में रख देंगे, जिसे रखते ही उसकी नेकियों का पलड़ा वज़नी हो जाएगा। उस शख्स को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन थे जो उसका बेड़ा पार कर गए। वो पूछेगा, आप कौन हैं? इतने सखी, इतने हसीन और जमील, आपने मुझ पर करम फरमाकर मुझे जहन्नम का ईंधन बनने से बचा लिया। वो क्या पर्चा था जो आपने मेरे अमाल में रखा? रसूलुल्लाह का इरशाद होगा, मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये पर्चा दरूद है जो तुम मुझ पर भेजा करते थे। इमाम इब्न हिजर बयान करते हैं कि एक साले शख्स ने किसी को ख्वाब में देखा और उससे पूछा कि मरने के बाद तेरा क्या हुआ? उसने बताया कि अल्लाह सुब्हान तआला ने मेरी बख्शिश फरमाकर जन्नत में भेज दिया। साले शख्स ने उस सलूक का सबब पूछा तो उसने बताया कि जब फरिश्तों ने मेरे अमाल तोले, मेरे गुनाहों का शुमार किया और मेरे पढ़े हुए दुरूद पाक भी शुमार किए, तो दरूद गुनाहों से बढ़ गए, जबकि बाकी सब नेक अमाल से मेरे गुनाह ज़्यादा थे। जो ही दरूद पाक का शुमार बढ़ गया तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसका हिसाब किताब ख़त्म कर दो, क्योंकि इसके दरूद बढ़ गए हैं, इसीलिए उसका सीधा जन्नत में ले जाओ। इमाम कस्तलानी अपनी किताब में फरमाते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हो गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनका कुर्ब चाहा। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि पहले इनका निकाह होगा, और महर के तौर पर दोनों को हुक्म हुआ कि मिलकर 20-20 मरतबा मेरे महबूब खत्मुल मुरसलीन पर दरूद पढ़ें। एक रवायत में 3-3 मरतबा बयान हुआ है, चुनांचे उन्होंने 20 मरतबा या 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ा और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम उन पर हलाल हो गए। इमाम शरफुद्दीन एक बहुत बड़े ताजिद और आलिम थे। वो अरबी अदब के बहुत बड़े फाजिल और शायर भी थे। उन्हें अचानक फालिज हो गया।
بستر پر پڑے پڑے انہیں خیال آیا کہ بارگاہ سرور کونین میں کوئی ایسا درد بھرا قصیدہ لکھوں جو درود و سلام سے معمور ہو۔ چنانچہ محبت و عشق و رسالت مآب میں ڈوب کر 166 اشعار پر مشتمل قصیدہ بردہ شریف جیسی شہرت و دوام حاصل کرنے والی تصنیف تخلیق کر ڈالی۔ رات کو آقا علیہ السلام خواب میں تشریف لائے اور فرمایا یہ قصیدہ سناؤ۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بول نہیں سکتا، فالج زدہ ہوں۔ آقا علیہ السلام نے اپنے دستہ مبارک امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کے بدن پر پھیرا جس سے انہیں شفا حاصل ہو گئی۔ بس انہوں نے قصیدہ سنایا۔ قصیدہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمال مست و خوشی سے دائیں بائیں جھوم رہے تھے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حالت خواب میں امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو آپ نے چادر عطا فرمائی، اسی وجہ سے ان کا نام قصیدہ بردہ پڑ گیا۔ امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ صبح اٹھے تو فالج ختم ہو چکا تھا۔ گھر سے باہر نکلے، گلی میں انہیں ایک شخص ملے اور امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو فرمایا کہ رات والا وہ قصیدہ مجھے بھی سناؤ۔ امام بصیری یہ سن کر حیران زدہ ہو گئے اور پوچھا آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ انہوں نے کہا جب اسے حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سن کر خوشی سے جھوم رہے تھے تو میں بھی دور کھڑا سن رہا تھا۔ قارئین کرام، میرے مضمون کا مقصد واضح ہے۔ آج کل کے یہ حالات دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ان حالات کی درستگی ہمارے اعمال کی دنیا درست کرنے میں موقوف ہے۔ چلو آج ہی سے عہد کر لیں کہ چلتے پھرتے دن رات درود شریف کا ورد کرتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہوئے کرتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو بھی درود و سلام کی برکت کے حوالے سے ہے، جس کو سننے کے بعد انشاءاللہ آپ کو درود پاک سے مزید رغبت پیدا ہوگی اور یقین مزید بڑھے گا۔ ہمارا یقین ہے کہ اس ویڈیو کو سننے کے بعد آپ انشاءاللہ تعالی پہلے سے زیادہ درود پاک پڑھنا شروع کر دیں گے۔ محترم ناظرین، ایک نیک بزرگ اپنا واقعہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ میں 5 یا 6 سال کا تھا جب میری والدہ کا انتقال ہو گیا اور ہم ہندوستان کے صوبہ بہار میں رہتے تھے۔ وہاں والدہ کی وفات کے بعد والد صاحب نے دوسری شادی کر لی اور ہماری سوتیلی ماں بھی ہمیں بہن بھائیوں پر بہت ظلم کرتی تھی۔ گھر کا سارا کام بھی ہم سے کرواتی، کھانے پینے پر بھی پابندی تھی۔ جو بچا کھچا تھا بس ہمیں دیا جاتا تھا اور ہم وہ کھاتے، اور جب ہمارے سوتیلے بہن بھائی ہوئے تو یہ ظلم اور بڑھ گیا۔ کہتے ہیں کہ ہماری سوتیلی ماں پیشاب کے کپڑے تک ہم سے دھلواتی اور خود چارپائی پر بیٹھی رہتی، گندے کپڑے بھی ہم سے دھلواتی۔ ہمارے والد صاحب نے بھی ہمارے پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ وہ ہماری سوتیلی ماں سے ڈرتے تھے اور سوتیلی ماں جب اپنے گھر جاتی تو ابا ہمیں پیار بھی کرتے، جیب خرچ بھی دیتے، ہمارا خیال بھی رکھتے۔ تو وہ دن ہمارے لیے عید کے دن ہوتے تھے جب والد صاحب ہم سے محبت سے پیش آتے اور ہم سب بہن بھائی دعا کرتے کہ ہماری امی وہیں رہیں، گھر واپس نہ آئیں۔ کہتے ہیں کہ جیسے تیسے کر کے ہمارے حالات اسی طرح سے گزر رہے تھے۔ ایک دن ہماری امی نے میری چھوٹی بہن کو کسی بات پر بہت مارا۔ میں نے ابو سے شکایت کی تو ہماری والدہ نے ابو کے گھر سے جاتے ہی ہم سے یوں بدلہ لیا کہ ہم سب بہن بھائیوں کو خوب مارا۔ کہتے ہیں کہ میں اس بات سے اتنا دل برداشتہ ہوا، اتنا دکھی ہوا کہ گھر سے بھاگ گیا، اور اسی وقت میری عمر 9 یا 10 سال کے قریب تھی۔ گھر سے بھاگ کر ایک ریلوے اسٹیشن آیا اور ایک ٹرین میں بیٹھ گیا۔ کئی گھنٹوں کا سفر کر کے ایک اسٹیشن پر اتر گیا۔ چند روپے میرے پاس تھے، بھوک لگتی ان سے کچھ کھا پی لیتا اور سارا دن آوارہ گردی کرتا رہتا، پھر رات کو ریلوے اسٹیشن کے مسافر خانے میں آ کر سو جاتا۔ کہتے ہیں کہ چند دن کے بعد میرے پیسے ختم ہو گئے، بڑی پریشانی ہوئی۔ مسافر وہاں جو کچھ بچا کھچا کھانا ڈال جاتے میں چپ کر کے وہی کھا لیتا۔ ایک دن بہت بھوک لگی تھی، سارے ریلوے اسٹیشن چھان مارا مگر کہیں سے سوکھی روٹی کا ٹکڑا تک نہ ملا۔ وہیں پلیٹ فارم پر بیٹھ کر میں نے نڈھال ہو کر رونے لگا۔ بھوک کی شدت بہت زیادہ تھی اور آج اپنی ماں کی شدت سے یاد آ رہی تھی کہ وہ ہمیں بے سہارا چھوڑ کر اس دنیا سے چلے گی۔ بہن بھائی یاد آ رہے تھے، نہ جانے سوتیلی ماں ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہوگی۔ کہتے ہیں کہ میں نے دعا کی کہ کاش جو اتنی دولت مل جائے کہ میں ایک الگ مقام لے کر اپنے پاس بہن بھائیوں کو رکھ لوں اور ان کو اچھے طریقے سے پالوں، وہ اپنے سب دکھ درد بھول جائیں اور ہم اچھے کھانے کھائیں، اچھے کپڑے پہنیں اور خوش و خرم رہیں۔ لیکن اتنی دولت میرے پاس کہاں تھی، یہاں تو سوکھی روٹی تک نہ تھی۔ کئی دن فاقوں میں گزر گئے، سوائے پانی کے میرے اندر کوئی چیز نہیں گئی تھی۔ ان سوچوں میں گم تھا کہ 2 بزرگ مسافر خانے میں داخل ہوئے اور تھیلے میں سے کھانا نکال کر کھانے لگے۔
कहते हैं कि मैं सामने बेंच पर ही लेटा हुआ था। खाने को देखकर मेरी भूख मज़ीद तेज़ हो गई। मैं उठकर बैठ गया और खाने की तरफ देखने लगा। दिल तो चाह रहा था कि मैं इनसे खाना छीन कर भाग जाऊँ और दूर कहीं जाके पेट भर के खाना खाऊँ। लेकिन एक तो कई दिनों से भूखा था, फाकों से था, जिस्म में ताकत नहीं थी, और दूसरा ये कि वो 2 आदमी थे और मैं एक छोटा बच्चा। मैं बड़ी बेबसी के साथ उनको खाना खाते देखने लगा कि अचानक उनमें से एक बूढ़े बुज़ुर्ग की नज़र मुझ पर पड़ी। उन्होंने मुझे गौर से देखा और कहा, आओ खाना खाओ। मैं तो जैसे इशारे का मुंतज़िर था। पता नहीं उस वक़्त मेरे जिस्म में इतनी ताकत कहाँ से आई। मैं तेज़ी से उठकर आगे बढ़ा और फ़ौरन से जल्दी खाना खाने लगा। मुझे इस तरह से खाना खाता देखकर वो कहने लगे, लगता है बच्चा कई दिनों से भूखा है। हम बाद में खा लेंगे, इसे खाने दो। कहते हैं कि मैंने जल्दी ही सारा खाना ख़त्म कर दिया तो उन्होंने मुझे पानी दिया, मैंने पानी पिया तो उन्होंने कहा, बैठो, खाना खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करो। हम ये नहीं कहते कि हमारा शुक्र अदा करो, क्योंकि रिज़्क जिसके नाम का है उसी को मिलता है, लेकिन बेटा जिस मालिक ने खाना खिलाया है उसका शुक्र अदा करना चाहिए। उनके प्यार भरे लफ़्ज़ सुनकर मुझे शर्मिंदगी और नदामत हुई और मैं रोने लगा। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखा और तसल्ली दी और कहने लगे, तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारे वालिद साहब कहाँ हैं? वो क्या काम करते हैं? वो कहते हैं कि जब मैंने उनकी मोहब्बत भरी गुफ्तगू सुनी, उनकी शफ़क़त देखी तो मैं बहुत मुतासिर हुआ। फिर मैंने उनको अपनी पूरी दास्तान सुनाई, जिसे सुनकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो मेरी दास्तान गम सुनकर आपस में अपनी ज़ुबान में बात करने लगे, जिससे मुझे कुछ समझ ना सका। कुछ देर बाद जो ज़्यादा बूढ़ा शख्स था वो कहने लगा कि आपके सब मसाइल हल हो जाएंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है, वो आपको पूरी करनी होगी तो हम आपकी मदद करेंगे। कहते हैं कि मैं फ़ौरन तैयार हो गया। मुझे आपकी सारी शर्तें मंज़ूर हैं, चाहे वो कुछ भी हो क्यों ना हो। उन्होंने कहा कि बेटा, पहली शर्त तो ये है कि आप पाबंदी से 5 वक्त की नमाज़ पढ़ेंगे और कसरत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। कहते हैं कि मैंने कहा, मुझे ना नमाज आती है ना दुरूद शरीफ, किसी ने सिखाया ही नहीं। वालिद साहब को भी हमने कभी दिलचस्पी से नमाज़ पढ़ते नहीं देखा, और हमारी सौतेली माँ तो सवाए घर के काम करवाने के हमसे और कुछ नहीं करवाती थी। मेरी सारी बातें सुनकर वो दोनों चंद लम्हे खामोश रहे। फिर दोनों ने आपस में कुछ मशवरा किया और कहा, बेटा ठीक है, हम आपको इसी प्लेटफार्म पर एक होटल में नौकरी दिलवा देते हैं, जहां आपको खाना पीना भी मिलेगा और रिहाइश भी। आपने खूब मेहनत और ईमानदारी से काम करना है। अगर आपकी रिपोर्ट अच्छी आई तो मज़ीद सोचेंगे, लेकिन आपने अच्छे से काम करना है। काम से फारिग होने के बाद मस्जिद के मौलवी साहब से नमाज और कुरान पाक सीखना है और दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ना है और लाजमी सीखना है। और मैंने उन्हें पूछा कि आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं आता, यानी कि आप इतना भी नहीं पढ़ सकते? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने शर्मिंदगी से सर झुका लिया तो उन्होंने बार बार मुझसे कहलवाया कि कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे उन्होंने ये याद करवा दिया और मुझे कहा कि आपने उठते बैठते चलते फिरते कसरत से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। इसके बाद उन्होंने बोला कि चलो हम आपको काम पर लगवा देते हैं। वो मुझे लेकर होटल पर गए और वहाँ पर उन्होंने मुझे काम पर लगवाया, जहाँ से मैंने खाना लेकर खाया करता था। जब मेरे पास पैसे हुआ करते थे, मैंने देखा कि होटल का सारा अमला उनको बेहद एहतराम कर रहा था। उन्होंने एक शख्स से बात की जो इंतज़ामिया में था। उसने मेरी तरफ देखते हुए गर्दन हिलाई और इस तरह होटल पर मुलाजिम हो गया। अपने मोहसिन की हिदायत पर दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ने लगा। नमाज़ पढ़ना भी सीख ली और नमाज़ पढ़ना भी शुरू कर दिया और तकरीबन 76 साल मुलाजमत करते हुए गुजर गए। मुझे पता ही नहीं चला कि ये होटल तो मेरे मोहसिन का है, जिन्होंने मुझे यहाँ मुलाजमत पर रखवाया था। यही नहीं बल्कि कई जगहों पर उनके होटल हैं, मुसाफिर खाने हैं और साल में 1-2 दफ़ा आते हैं तो मुझसे भी मिल लेते हैं और मेरी जो भी रिपोर्ट होती है वो भी सुनते हैं और बड़ी मोहब्बत से पेश आते हैं। एक दफ़ा मिलने आए तो कहने लगे, बेटा मुझे आपसे एक काम है, करोगे? मैंने उनसे कहा, आप मेरे मोहसिन हैं, आपने मुझे इतना कुछ दिया है, आप हुक्म करें, मैं हाजिर हूँ। उन्होंने कहा, मेरी एक भतीजी है जिसके साथ हमने पहली दफ़ा मिलकर प्लेटफॉर्म पर खाना खाया था। वो मेरे छोटे भाई थे, उनकी बेटी अब जवान हो चुकी है। आप भी माशाल्लाह आप जवान हैं। मैं चाहता हूँ कि आपकी शादी उनकी बेटी से करवा दूँ, अगर आप हामी भरें तो मैंने जवाब दिया कि आपकी ख्वाहिश है तो मैं हाजिर हूँ। फिर उन्होंने सादगी के साथ पुरवकार तरीके से मेरा निकाह पढ़वा दिया। निकाह के चंद दिनों में मुझे अपने बहन भाई बहुत याद आए और मैंने उसी दिन अहद कर लिया कि निकाह से फारिग होकर मैं उनसे मिलने ज़रूर जाऊँगा। लिहाजा निकाह के चंद दिन बाद मैंने अपने मोहसिन से मशवरा किया तो उन्होंने कहा कि बेटा ज़रूर जाओ, लेकिन पहले अकेले जाना, बीवी को साथ लेकर ना जाना, मुनासिब नहीं। वहाँ आपकी सौतेली माँ है, लड़ाई झगड़ा हुआ तो ये अच्छा नहीं। वहाँ जाकर आप उनसे लड़ाई झगड़ा मत करना, बल्कि माफ़ी मांगना और अपने बहन भाइयों के लिए तोहफे लेकर जाना, क्योंकि तोहफे देना सुन्नत है। और सारे रास्ते दुरूद शरीफ पढ़ते जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे मोहसिन बहुत ही नेक और खुदा तरस आदमी थे। मैंने उनकी हिदायत पर अमल किया और सारे रास्ते दुरूद शरीफ पढ़ता हुआ ट्रेन के ज़रिए अपने घर रवाना हो गया। जैसे जैसे घर करीब आ रहा था मेरा दिल बुरी तरह धड़क रहा था। नज़रों में बहन भाइयों के चेहरे घूम रहे थे। कहते हैं कि एक अजीब सी कैफियत थी। अपने घर पहुंचा। छोटे भाई ने पूछा, कौन है? मैंने कहा, मैं तेरा बड़ा भाई इब्राहिम हूँ।
وہ گلے لگ گیا اور زور زور سے رونے لگا۔ اتنے میں سب بہن بھائی اکٹھے ہو گئے، باری باری سب سے ملا۔ ستیلی ماں مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ انہوں نے بھی میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، باہر ہی ملتے رہو گے یا اندر آؤ گے؟ وہ خوشی کے وہ لمحے کیسے بیان کروں۔ اندر جا کر سب کا سامان نکالا۔ سب سے پہلے ستیلی ماں کو ان کا تحفہ دیا، اس کے بعد اپنے ستیلے بھائیوں کو دیا۔ میں نے دیکھا کہ خوشی سے میری ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کئی دن کی اپنی داستان سنانے میں گزر گئے۔ تقریباً 2 مہینے کے بعد میں نے واپسی کا پروگرام بنا لیا۔ سب اداس تھے۔ میرے بہن بھائیوں نے ایک الگ سے مجھ سے بتایا کہ آپ جیسے حالات چھوڑ کر گئے تھے ویسے ہی ہیں، بلکہ ماں اب پہلے سے زیادہ ظلم کرتی ہے اور کام لیتی ہے۔ البتہ جب سے آپ آئے ہیں ان کا رویہ بدلا ہے۔ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ ستیلی ماں ہیں یا حقیقی ماں ہیں۔ اب آپ چلے جائیں گے تو پھر سے وہی ہمارا حال ہوگا۔ اور آپ ابا جان سے بھی نہیں ملے جو کام کے سلسلے میں دوسرے شہر میں رہتے ہیں۔ میں نے انہیں تسلی دی کہ اب ہرگز ایسا نہیں ہوگا۔ میں آپ کو ایک نسخہ دیتا ہوں جس سے آپ کے سارے معاملات درست ہو جائیں گے اور کوئی ظلم نہیں ہوگا اور آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ پھر میں نے اپنے محسن کا بتایا ہوا درود شریف انہیں سکھایا اور کہا کہ آپ کا بھائی جس مقام پر ہے وہ اسی درود شریف کی برکت سے ہے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے سسر نے شادی کے بعد اپنا کاروبار بھی میرے حوالے کر دیا اور میں نے تسلی دی کہ اب میں آتا جاتا رہوں گا۔ بہرحال میں اپنی بہن بھائیوں کو خوب تسلیاں دے کر واپس آ گیا۔ اسی دوران حالات نے ایسا پلٹا کھایا کہ ملک تقسیم ہو گیا اور میرے محسن میرے سسر نے جلدی اپنا کاروبار سمیٹا اور پاکستان جانے کی تیاری کرنے لگے۔ یہاں سکھوں اور ہندوؤں نے انہیں شہید کر دیا۔ ایسی افراتفری مچی، جس طرف رخ ہوا اسی طرف چل پڑا۔ میں نے اپنی بیوی کو لے کر ایک قافلے کے ساتھ بخیر و عافیت پاکستان پہنچ گیا۔ یہاں آباد ہونے کی ایک الگ ہی کہانی ہے۔ بہرحال درود شریف کی برکت سے سارے کام آسان ہو گئے۔ سالوں کے بعد جب حالات بہتر ہوئے تو میں نے اپنی بیوی بچوں کو لے کر اپنے گھر گیا۔ میرے والد صاحب گھر پر ہی موجود تھے، بہن بھائی گھر موجود نہیں تھے۔ والد صاحب سے پہچانا ہی نہیں۔ ستیلی ماں نے بتایا کہ یہ آپ کا بیٹا ابراہیم ہے۔ والد صاحب بہت خوش ہوئے، حیران ہوئے، پوچھنے لگے یہ عورت کون ہے اور یہ بچے؟ میں نے بتایا یہ آپ کی بہو ہے اور یہ میرے بچے۔ بہن بھائیوں کے بارے میں پوچھا تو بتایا کہ سکی بہنوں کی شادیاں کر دی گئی اور بھائی نے دکان کر لی ہے، جبکہ یہ ستیلا بھائی اور ایک بہن ہندو کے ہاتھوں شہید ہو گئے ہیں۔ یہ سن کر مجھے اتنا دکھ ہوا کہ میں بتا نہیں سکتا۔ لیکن سب سے زیادہ دکھ مجھے اس بات کا ہوا کہ درود شریف صرف میں نے اپنے سگے بہن بھائیوں کو پڑھنے کا بتایا، اپنے ستیلے بہن بھائیوں کو کیوں نہ بتایا؟ شاید وہ بھی پڑھتے تو ان کی بھی جان بچ جاتی۔ بہرحال اب میرے بھائی خوش و خرم ہیں۔ میں یہاں پاکستان میں آباد ہوں، کئی دفعہ حج کر چکا ہوں، کئی عمرے ادا کر چکا ہوں، اپنا مکان ہے اور کاروبار ہے، بیوی بچے ہیں اور ہم سب بہت خوش اور آباد ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ درود شریف کی برکت ہے اور میرے محسنوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے، آمین۔ یہ سب درود شریف کی برکت ہے کہ درود شریف انسان کو فرش سے اٹھا کر عرش تک پہنچا دیتا ہے۔ کہاں کھانے کو کچھ نہیں تھا، گھر سے بھاگے ہوئے تھے، اور کہاں درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا شروع کیا تو کھانا بھی ملا، رزق بھی، برکت بھی ہوئی، رہنے کی جگہ بھی ملی، شادی بھی ہوئی، جان کی حفاظت بھی رہی، سلامتی بھی ملی، عزت بھی ملی اور سب کچھ ملا۔ تو درود شریف کثرت سے پڑھیں، اس لیے اگر ہم کثرت سے درود شریف پڑھیں تو اللہ پاک ہمیں بے پناہ نوازے گا، غیب سے رزق نصیب ہوگا، مشکلات میں آسانیاں ہوں گی، جائز خواہشات آسان طریقوں سے پوری ہوں گی، دل کا سکھ اور چین نصیب ہوگا، سب سے بڑھ کر آخرت کا سفر آسان ہوگا اور قیامت والے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر۔